डियर स्टूडेंट्स। तो क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये क्लियर करना देना चाहता हूँ कि इस का जो क्लास है वो क्लास 6 है, ठीक है ना। सब्जेक्ट जो है वो जनरल इंग्लिश है, ठीक है। तो कल भी हमने एक टॉपिक जो है वो इसका क्लियर किया था। लेसन हम कौन सा पढ़ रहे हैं वो मैं पहले आपको बता देता हूँ। लेसन हम पढ़ रहे हैं प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ठीक है। तो ये चैप्टर जो है ये चैप्टर 3 है, आप की जनरल इंग्लिश पे चैप्टर 3 है, प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और पेज नंबर है 23, ठीक है। तो कल हमने एक पैरा इसका पढ़ा था। तो ये क्या था, इसमें हमने पहले देखा कि एक डायलॉग है, ठीक है ना। इसमें जो ग्रैंड माँ है वो बातें कर रही है किनसे, कुछ बच्चों से, ठीक है। उन्हें वो स्टोरी बता रही है, एक ट्रू स्टोरी। जो ट्रू स्टोरी किसके बारे में है वो है प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। तो कल हमने देखा कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब जन्म लिया था, ठीक है ना, और उस वक्त क्या हालत थी, क्या रिवाज था अरब में, ठीक है ना। उस दौर में प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्म लिया जब अरब वाले अपनी बेटियों को जिंदा दरगोर करते थे, ठीक है ना। तो इससे आगे क्या होता है वो हम आज क्लियर करेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं। पेज नंबर है 24। पहले मैं रीड आउट करता हूँ, ठीक है ना। अपनी किताब की तरफ से भी बच्चे देखो, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। Solomon shocked or caught. How could the father do it? Nani, all the Arabs did it. They gambled, drank wine, and indulged themselves in all kinds of evil deeds. Kamal, was there no government there? I mean, police, etc. Nani, no. The Arabs lived in groups called tribes. Each tribe had a head who could control everything. Killing of daughters, drinking, dancing, and other evil deeds were the fashion of the day. Shabnam, fashion? What do you mean? Nani, I mean all the Arabs would do the same, whether they were rich or poor. All the children, how say? Nani, yes, it was during these times that Muhammad sallallahu alaihi wasallam was born of Amina, who had been married to Abdullah from a respectable family called Quraysh in Makkah. As luck would have it, Abdullah had died before Muhammad sallallahu alaihi wasallam was born. Who looked after him then? Nani, his grandfather Abdul Muttalib. He was the head of his tribe. According to the Arab tradition, Muhammad sallallahu alaihi wasallam was placed in the custody of a woman, Halima, who brought up Muhammad sallallahu alaihi wasallam for 4 years and suckled him. After this, his mother looked after him. Once Amna took him to her relatives in Medina. They spent 1 month there. On her way back to Makkah, Amna fell ill and died. At that time, Muhammad sallallahu alaihi wasallam was 6 years old. Then the whole responsibility of Muhammad sallallahu alaihi wasallam's upbringing fell on the shoulders of his grandfather Abdul Muttalib. However, when Muhammad sallallahu alaihi wasallam was 8 years, his grandfather also died. But before his death, he left his grandson in the custody of his son Abu Talib, the elder brother of the deceased father of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ठीक है। तो कल हमने देखा था कि नानी ने जब बच्चों से कहा कि वो अरब के जो लोग थे वो अपनी बेटियों को जिंदा दरगोर करते थे। एवं जो वो काइस करती थी, वो बच्चियां जो चलाती थी जब उनको दफनाया जाता था, वो भी इन क्रूअल फादर्स की हर्ट को नहीं पिलाती थी, मेल्ट नहीं करती थी। अब सलमान एक और बच्चा है शॉकड, वो हैरान हो जाता है, उसको धचका लग जाता है। शॉक में धचका लगना, उसको धचका लग जाता है। ओह गॉड, हाउ कुड द फादर डू दिस? जब उसने ये सुना कि एक बाप अपनी बेटी को जिंदा दरगोर करता था तो उसको धचका लगा सलमान को, और वो कहता अपनी नानी से, ओ मेरे अल्लाह, कैसे इस तरह से कोई बाप कर सकता है अपनी बेटी के साथ? नानी, ऑल द अरब्स डिड इट। नानी ने क्या कहा? एक नहीं, दो नहीं, सभी अरब के जो लोग थे, अरब में जितने भी उस वक्त लोग रहते थे वो सभी ऐसा करते थे। वहाँ पे ट्रेडिशन था, वहाँ पे फैशन बन चुका था, ठीक है ना, रिवाज था। वहाँ पे सभी बाप जो थे वो ऐसा ही करते थे। जैसे ही उनके घर में कोई बेटी जन्म लेती थी, वो उनको दूध ले जाके कोई गड्ढा खोद के उसमें उनको दफनाते थे। ये सभी अरब वाले करते थे। दे गैम्बल्ड, वो क्या करते थे? गैम्बलर, जुआ खेलते, ड्रैंक वाइन, और शराब पीते थे, एंड इंडल्जेंट देमसेल्व्स इन ऑल काइंड्स ऑफ इविल डीड्स, और अपने आप को मुलविस करते, सभी तरह के जो भी बुरे काम होते हैं उनमें अपने आप को मुलविस करते हैं, गैम्बलर।
क्या करते थे, दे गैम्बलर, जुआ खेलते हैं, ड्रिंक वाइन, शराब पीते थे, एंड इंडल्जेड देमसेल्व्स, और अपने आप को मुलविस करते थे इन ऑल काइंड्स ऑफ इविल डीड्स। इविल मींस बुरे। डीड्स हो गए काम, ठीक है ना, जो भी बुरे काम थे दुनिया में वो सब कुछ वो करते थे, ठीक है ना। That means जो अरब वाले थे, they were practicing gambling, they were drinking wine, and they were indulging themselves in all kinds of evil deeds. जो भी बुरे काम थे वो सब करते थे कौन, अरब वाले, कमाल। अब कमाल नानी से कहता है, एक और बच्चा है जो नानी से बात करता है, what they do comment there, I mean police। कमाल अब्बास नानी माँ से कहता है, नानी माँ आप मुझे बताइए, अगर आज हम कोई गलती करते हैं तो हमें उसके लिए यहाँ पे पुलिस है, हमें कानून है, हमें कानून के अकॉर्डिंग सजा दी जाती है, क्या वहाँ पे कोई पुलिस नहीं था? पुलिस का काम यही होता है कि इंसाफ प्रोवाइड करना, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना, ठीक है ना। तो आज अगर हम कोई गलती करेंगे तो हमें पुलिस इसकी क्या देती है, सजा देती है। क्या उन दिनों पुलिस नहीं थी, गवर्नमेंट नहीं थी? नानी ने कहा नहीं, वहां पे गवर्नमेंट नहीं थी। द अरब्स लिव्ड इन ग्रुप्स कॉल्ड ट्राइब्स। अरब वाले रह रहे थे ग्रुप्स में, झुंड में, ठीक है ना। उन झुंड को क्या कहा जाता था, ट्राइब। ट्राइब तबके को कहते हैं, किसी कबीले को कहते हैं, ठीक है ना। जो अरब वाले थे वो ग्रुप्स में रह रहे थे, उस ग्रुप को क्या कहा जाता है, कबीला कहा जाता था, ट्राइब कहा जाता था। ईच ट्राइब हैड ए हेड हु वुड कंट्रोल एवरीथिंग। और हर एक तबका जो होता था, जो भी कबीला होता था, इसका कोई ना कोई सरदार होता था। क्या, जो ये कबीला होता था इसका कोई ना कोई सरदार होता था, जो हर एक चीज वहां पर कंट्रोल करता था, ठीक है ना। ये वहां उस कबीले का डिक्टेटर होता था, ठीक है ना। उससे जो मर्जी आता था वो वही करता था। मतलब कि इस कबीले का सब कुछ जो होता था वो इसी के रहम करम पे होता था, किसके, जो उसका हेड होता था, ठीक है। Killing of daughters, drinking, dancing and other evil deeds were the fashion of the day. अब क्या था, अब अपनी बेटियों को मारना, killing of daughters, बेटियों को मारना, drinking, शराब पीना, dancing, नाचना and other evil deeds, और बाकी जो भी बुरे काम थे, were the fashion of the day। ये क्या था, ये फैशन था। फैशन हम किस चीज को कहते हैं, जो सभी लोग प्रैक्टिस करते हैं, ठीक है ना। जिस चीज को सभी लोग करते हैं उसको हम फैशन कहते हैं, ठीक है ना। तो बच्चियों को मारना ये सभी लोग करते हैं अरब के, शराब पीना ये भी सभी अरब के लोग करते थे, डांसिंग, नाचते भी सभी अरब के लोग थे, एंड अदर वर्ल्ड, और जो भी बाकी बुरे काम थे वो सभी काम सभी अरब के लोग करते थे, वेदर दे वर रिच वेदर दे वर पुअर, ठीक है, चाहे वो अमीर थे या गरीब थे, सभी लोग ऐसा करते थे। फैशन, व्हाट डू यू मीन? अब जब आप नानी ने कहा कि ये फैशन था वहां का, शबनम हैरान रह गई। फैशन, व्हाट डू यू मीन? आपका क्या मतलब है नानी माँ, ये किस तरह का फैशन था वहां पे? नानी, आई मीन ऑल द अरब्स। नानी ने अब समझाया कि किस तरह से ये फैशन था। नानी ने कहा कि आई मीन ऑल द अरब्स वुड डू द सेम। नानी माँ ने कहा बच्चों से कि जो था गैम्बलिंग या शराब पीना या बच्चियों को मारना, ये सारा जो कुछ था ये सभी अरब वाले करते थे, वेदर दे वर रिच और पुअर, चाहे वो अमीर थे या गरीब थे। ऑल द चिल्ड्रन हाउ सैड। सभी बच्चे जो थे जब उन्होंने यह दास्तान सुनी तो वो दुख ज़दा हो गए, वो गमज़दा हो गए, ठीक है ना। और उन्होंने आह भरी, ठीक है ना। जब कोई गलत बात इंसान सुनता है, ठीक है ना, किसी की दुख भरी दास्तान सुनता है तो क्या निकलता है, दिल से एक आहट निकलती है, ठीक है ना। इसी तरह सब बच्चों के दिल से आहट निकली, कितनी बुरी बात थी वहां पे। नानी, अब नानी ने फिर से स्टार्ट किया, आगे क्या कहती है नानी, यस इट वाज ड्यूरिंग दिस टाइम दैट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज बॉर्न ऑफ आमिना। अब नानी ने कहा कि इसी दौर में जब वहाँ पे शराब नोशी आम थी, ठीक है ना, जब वहाँ पे सब हर तरह का गलत किया जाता, हर तरह के इवल डीड जो थे उनको प्रैक्टिस किया जा रहा था, जब बच्चियों को जिंदा दरगोर किया जाता था, ठीक है ना। तो इसी दौर में वहाँ पे एक अजीम शख्सियत ने जन्म लिया, उसका नाम था मोहम्मद, ठीक है ना। इसी दौर में, इस जहलत के दौर में वहां पे एक अजीम शख्सियत ने जन्म लिया, उस शख्सियत का नाम था मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और उसकी माँ, किससे उसने जन्म लिया था, उसकी माँ का नाम था आमिना, ठीक है ना।
who have been married to Abdullah, اور آمنہ کی شادی کس سے ہوئی تھی؟ عبداللہ. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ کہتا ہے who have been married to Abdullah from a respectable family called Quraysh. وہ جو عبداللہ کس فیملی کے تھے؟ اب یہاں پہ دیکھنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جنم لیا اسی دور میں. اس کی ماں کا نام کیا تھا؟ آمنہ. ٹھیک ہے نا. اور آمنہ کی شادی ہوئی تھی عبداللہ سے. ٹھیک ہے نا. اور یہ کس خاندان سے تھے؟ یہ قریش خاندان سے تھے. مکہ میں سب سے عزت دار خاندان مانا جاتا تھا قریش خاندان. اسی خاندان کے تھے کون؟ عبداللہ، جس سے آمنہ کی شادی ہوئی تھی. اور ان سے جنم لیا کس نے؟ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. As luck would have it, Abdullah had died before Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم was born. لیکن بدقسمتی کی بات تھی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جنم بھی نہیں لیا تھا. وہ بھی ماں کے پیٹ میں ہی تھے کہ نہ جو اس کے نہ ابا جان تھے عبداللہ، اس نے نہ کیا وہ دنیا سے چل بسے. ٹھیک ہے نا. کیا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ ابھی ماں کے پیٹ میں ہی تھے کہ اس کے والد صاحب جو تھے وہ اس دنیا سے چل بسے. ٹھیک ہے نا. احمد اور who looked after him then. اب احمد اپنی نانی سے سوال کرتا ہے کہ اگر اس کا باپ جو تھا وہ حضرت محمد کے دنیا میں آنے سے پہلے ہی چل بسے تھے تو اس کی دیکھ بھال کس نے کی؟ پھر looked after دیکھ بھال کرنا. آپ مجھے بتائیں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیکھ بھال کس نے کی اس کے والد کے جانے کے بعد؟ نانی. his grandfather. کس نے کی؟ اس کے گرینڈ فادر نے، اس کے دادا نے. عبد المطلب. اس کا نام کیا تھا؟ ٹھیک ہے. تو باپ جو تھے وہ پہلے ہی دنیا سے چل بسے تھے، اس لیے جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تھے اس کی پرورش کی اس کے دادا نے. اس کے دادا کا نام کیا تھا؟ عبد المطلب. ٹھیک ہے نا. He was the head of tribe. جو عبد المطلب تھے، میں نے پہلے کہا یہاں پہ لوگ ٹرائبس میں رہ رہے تھے اور ہر ایک ٹرائب کا سردار ہوتا تھا. جو ان کا ایک ٹرائب تھا قریش. ٹھیک ہے نا. تو ان کا سردار کون تھا؟ یہی عبد المطلب اس کے سردار تھے جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گرینڈ فادر تھے. According to the Arab tradition, Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم was placed in the custody of a woman Halima. عرب میں ایک رواج تھا، ٹریڈیشن. عرب میں ایک رواج تھا کہ وہاں پہ جب کوئی بچہ جنم لیتا تھا تو اس کو کسی عورت کے حوالے کیا جاتا تھا کچھ سالوں کے، تاکہ وہ اس کو پال پوس کے بڑا کرے. اسی رواج کو مد نظر رکھ کر جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے اس کو بھی ایک وومن کے حوالے کر دیا گیا. اس وومن کا نام تھا حلیمہ. ان عورتوں کا کام کیا ہوتا تھا؟ وہ ان بچوں کو پالتی پوستی بڑا کرتے ان کو اپنا دودھ پلاتی تھی. تو اسی جو یہ رواج تھا، جو یہ رسم تھی عرب میں، اسی رسم کو رواج جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تھے اس کو بھی ایک عورت کے حوالے کر دیا گیا. اس عورت کا نام تھا حلیمہ. ٹھیک ہے نا. جس نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیکھ بھال کی فار 4 years. کتنے سال تک؟ 4 سال تک اس کی دیکھ بھال کی. اینڈ suckled him. وہ اس کو دودھ بھی پلایا. ٹھیک ہے نا. تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کا دودھ پیا ہے؟ اس کی فوسٹر مدر کون ہے؟ مائی حلیمہ. ٹھیک ہے نا. After this his mother looked after him. اس کے بعد جب وہ 4 سال کے بعد واپس لایا گیا تو اس کے بعد اس کی ماں نے اس کی دیکھ بھال کی، مطلب کہ آمنہ نے اس کی دیکھ بھال کی. Once Amina took him to her relatives in Medina. اب ایک دن کیا ہوتا ہے، آمنہ نے کیا کیا؟ آمنہ مطلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ماں جو تھی اس نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ لے کے گئی. کہاں؟ اس کے رشتہ دار تھے، ریلیٹیوز تھے مدینہ میں. مدینہ ایک اور اسٹیٹ ہے عرب کی. ٹھیک ہے نا. وہاں پہ اس کے کچھ رشتہ دار تھے تو اس نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ساتھ لے کے مدینہ گئی. They spent 1 month there. وہاں پہ انہوں نے کتنا ٹائم گزارا؟ 1 مہینہ وہاں پہ انہوں نے گزارا. ٹھیک ہے نا. On her way back to Makkah. جب وہ واپس مکہ آ رہے تھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کی ماں آمنہ جب وہ واپس آ رہے تھے مدینہ سے اپنے گھر مکہ، آمنہ fell ill and died. آمنہ کیا ہو گئی؟ وہ راستے میں ہی بیمار ہو گئی اور وہیں پہ اس نے بھی دم توڑ دیا، مطلب وہ بھی دنیا سے چل بسی. At that time محمد صلی اللہ علیہ وسلم was 6 years old. اس وقت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر کتنی تھی؟ صرف 6 سال کی تھی. ٹھیک ہے نا. مطلب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ابھی دنیا میں نہیں آئے تھے کہ اس کے والد اس جگہ سے چل بسے.
پھر اس کے بعد وہ 6 سال کے تھے کہ اس کی ماں نے بھی اس دنیائی فانی سے انتقال کر گئی ٹھیک ہے نا. Then the whole responsibility of Muhammad Mustafa صلی اللہ علیہ وسلم upbringing fell on the shoulders of his grandfather. اس کے بعد اس کی پرورش کی ذمہ داری آپ کس پہ آن پڑی؟ پوری طرح سے اس کے گرینڈ فادر جو تھے عبد المطلب جو ٹرائب کے سردار تھے اس پہ آن پڑی ٹھیک ہے نا. اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم 8 لیکن بدقسمتی دیکھو کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم صرف 8 سال کے ہی تھے. his grandfather also died. اس کے جو دادا تھے وہ بھی دنیا سے چل بسے. but before his death he left his grandson in the custody of his son ابو طالب ٹھیک ہے نا. لیکن اس کے دنیا سے جانے سے پہلے اس نے اپنے بڑے بیٹے کو کہا کہ آپ آگے اس کی پرورش کریں گے. تو وہ کون تھے؟ ابو طالب, the elder brother of the resident father of the prophet. مطلب جو اپنا انکل تھے کس کے؟ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا تھے ابو طالب. اس کو کہا کہ آپ اس کی پرورش کریں گے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹھیک ہے نا. تو کل ہم دیکھیں گے اس سے آگے کیا ہوتا ہے کہ آپ نے دیکھا نہ ماں کا سایہ سر پہ رہا نہ باپ کا سایہ سر پہ رہا. اب گرینڈ فادر تھے وہ بھی دنیا سے چل بسے ٹھیک ہے نا. تو اب آگے جا کے اللہ نے کس طرح سے اس کو پالا, پھر کس طرح سے اس کو نبوت ملی ٹھیک ہے نا, وہ ہم آگے جا کے پڑھیں گے. اس وقت دیجیے اجازت, خدا حافظ.